अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ैनब चौधरी और आप देख रहे हैं रॉयल न्यूज़। चलते हैं हेडलाइन की जानिब। जराये का कहना है कि लड़ाई का वाकया अडियाला जेल के गेट में दाखिल होते फवाद चौधरी के शोएब शाहीन को टाउट कहने पर पेश आया। शोएब शाहीन का कहना है कि फवाद चौधरी से राजीनामा नहीं हुआ, फवाद चौधरी को उसकी हरकत से बढ़कर जवाब दूंगा। फवाद चौधरी मुझ पर हमला करने की प्लानिंग करके आया था। कराची डिफेंस में कत्ल नौजवान मुस्तफ़ा आमिर का हाथ पांव और सर काटे जाने का इंकशाफ हुआ। फैसल ईदी कहते हैं कि हब से मिली लाश का सिर्फ धड़ मिला था, लाश मुकम्मल झुलस चुकी थी। बलोचिस्तान पुलिस के जरिए मिली लाश अमानतन दफना दी थी। अदालती हुक्म के बाद कब्र कुशाई की जा सकेगी। मकतूल मुस्तफ़ा आमिर की वालिदा ने कब्र कुशाई की दरख्वास्त भी दे दी। ATC ने मकतूल की वालिदा को मुतल्लिका जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत से रुजू करने की हिदायत कर दी। मुस्तफ़ा आमिर के कत्ल का केस इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मुलजिम शहराज को 21 फरवरी तक जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। आइंदा समाअत पर तफ्तीशी अफसर से पेशरफ्त रिपोर्ट तलब। पंजाब पाकिस्तान का ज़रई पावर हाउस बन गया। मुख्तसर वक्त में ये कामयाबियां हौसला अफजा तरक्की की उम्मीद हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने अपने खिताब में कहा कि फौज मुल्क की मुआशी तरक्की के अमल में भरपूर हिमायत जारी रखेगी। पंजाब में किसानों को तमाम ज़रई सहूलियात एक छत तले फ्राहम करने का मंसूबा शुरू। चोलिस्तान में ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे का आगाज कर दिया गया। कुंडाई और चाकू में मंसूबों की इफ्तिताही तकरीब। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और वज़रा की शिरकत। फूड सिक्योरिटी के चैलेंज से निपटने के लिए कारपोरेट फार्मिंग बेहद जरूरी है। वजीर ज़राअत पंजाब आशिक किरमानी की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। अपनी समत का तयन किए बगैर काम नहीं कर सकेंगे। सूबाई वजीर ज़राअत आशिक किरमानी ने कहा, वजीर आला पंजाब ने ज़राअत के शोबे में तरक्की के लिए मिसाली इकदाम किए हैं। पहली बार अजला में मास्टर प्लान बनाए, लाइव स्टॉक कार्ड मुतारिफ कराए, जिसमें अब तक 1 लाख रजिस्टर किए जा चुके। वजीर ज़राअत ने बताया कि ग्रीन इनिशिएटिव प्रोग्राम को आर्मी चीफ ने ज़ाती तौर पर लीड किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीका की कायम मुकाम सफीर नेटली बेकर की मुलाकात हुई। वज़ीर दाखिला के हालिया दौरे अमरीका के हवाले से बातचीत। मोहसिन नकवी ने कहा कि अमरीकी कांग्रेस के अरकान से मुलाकातें इंतहाई मस्बत रहीं। मुलाकातों में दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका लाहे अमल तरतीब देने पर गौर किया गया। दो तरफा ताल्लुकात को मजीद आगे बढ़ाने पर भी तफसीली बातचीत की गई। अफगानिस्तान में पिनपते दहशतगर्द गिरोह पूरे खित्ते की सलामती के लिए खतरा हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट ने खबरदार कर दिया। इंसदाद दहशतगर्दी के लिए पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की कारकर्दगी की तारीफ। रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान में 2 दर्जन से जायद दहशतगर्द गिरोह सरगर्म हैं। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने दाइश खुरासान की बैरूनी ऑपरेशन ब्रांच को नाकाम बनाया। TTP और अफगानिस्तान तालिबान में बढ़ता ताउन एक नया और खतरनाक रुझान है। फवाद चौधरी ने एक और थप्पड़ जड़ दिया। अडियाला जेल के बाद फवाद चौधरी का शोएब शाहीन को थप्पड़। शोएब शाहीन संभल न सके, जमीन पर गिर गए। जराये का कहना है, लड़ाई का वाकया अडियाला जेल के गेट में दाखिल होते फवाद चौधरी के शोएब शाहीन को टाउट कहने पर पेश आया। फवाद चौधरी का कहना था, 5-5 हजार रुपए में बिकने वाला शोएब शाहीन पार्टी के अंदर लड़ाइयां डलवा रहा है। IMF के टेक्निकल माहिरीन का दौरा पाकिस्तान मुकम्मल। दूसरा मिशन मार्च में आएगा। वफ्द गवर्नर्स पर सिफारिशात मुरतब करके नई शराइत शामिल करेगा। वफ्द ने इंतजामी उमूर में शफाफियत से मुतल्लिक डाटा इकट्ठा किया। IMF माहिरीन से भरपूर ताउन किया गया। IMF माहिरीन को ज्यादा से ज्यादा मुलाकातों तक रसाई दी गई। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी का हयाताबाद पेशावर SOS विलेज का दौरा। चीफ
چیف جسٹس کی اہلیہ بھی ان کے ہمراہ تھیں۔ SOS ولیج پشاور کی ڈائریکٹر کی چیف جسٹس کو بریفنگ، چیف جسٹس پاکستان نے SOS کی ڈائریکٹر کی خدمات کو سراہا۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی نجکاری میں پیش رفت، 3 بجلی کمپنیوں کو نئی بھرتیوں، ترقی اور مراعاتی پیکج دینے سے روک دیا گیا۔ آئسکو، فیسکو اور گیپکو کے CEOs کو احکامات جاری کر دیے گئے۔ تینوں ڈسکوز کو نئی تعیناتیوں، ملازمین کو پروموشن یا نئی مراعات دینے سے قبل اجازت لینا ہوگی۔ کمپنیاں مالی یا قانونی ذمہ داریوں سے متعلق معاہدے سے قبل اجازت لینے کی پابند ہوں گی۔ پیر سے اسلحے کی نمائش پر سختی سے پابندی عائد ہوگی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا اعلان، کہتے ہیں کوئی بھی بچہ کم عمر ڈرائیونگ کرتے پکڑا گیا تو فوری گرفتار ہوگا۔ رجسٹریشن کے بغیر کوئی بھی گاڑی نظر آئی تو ضبط کر لی جائے گی۔ گاڑی رجسٹریشن کے بغیر شو روم سے باہر نہیں آ سکتی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بادلوں کی آنکھ مچولی، صبح سویرے ہونے والی بوندا باندی سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ بلوچستان کے شمال اور پاک افغان سرحدی علاقوں میں بارش، بالائی پہاڑی علاقوں میں برف باری، ملک کے دیگر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان۔ غزہ جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد، حماس نے مزید 3 یرغمالیوں کو رہا کر دیا۔ بدلے میں اسرائیل 300 سے زائد فلسطینیوں کو رہا کرے گا۔ 40 برس پرانی گلاسکو سینٹرل مسجد، اسکاٹ لینڈ حکومت نے مسجد کو ایک کیٹیگری عمارت کا درجہ دے دیا۔ گلاسکو سینٹرل مسجد اعزاز حاصل کرنے والی اسکاٹ لینڈ کی پہلی مسجد بن گئی۔ 1984 میں تعمیر ہونے والی گلاسکو سینٹرل مسجد کو اسکاٹ لینڈ کی تاریخی اور ثقافتی عمارتوں میں شامل کیا گیا۔ 7 میں حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات 17 فروری سے شروع ہوں گی۔ ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ شروع۔ عرس کی 3 روزہ تقریبات کا افتتاح پیر کے روز گورنر سندھ کامران ٹیسوری مزار قلندر پر حاضری دے کر کریں گے۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کی کرٹن ریزر تقریب 16 فروری کو ہوگی۔ لاہور میں تاریخی کلا کے دیوان عام میں تقریب میں ICC اور PCB کے اہم عہدیداران شریک ہوں گے۔ شام کو شروع ہونے والی تقریب میں کرکٹ لیجنڈز کی پینل ڈسکشن ہوگی۔ گلوکار عاطف اسلم چیمپئنز ٹرافی کا آفیشیل ترانہ بھی پیش کریں گے۔ شعیب ملک اور حسن علی نے بھی عاطف اسلم کی آواز کے ساتھ پرفارم کیا۔ بہاولپور میں 20ویں انٹرنیشنل چولستان جیپ ریلی سٹاک کیٹیگری میں ریس میں دھول اڑاتی گاڑیوں پر ڈرائیورز کا شاندار مہارت کا امتحان۔ سٹاک کیٹیگری میں خواتین سمیت 78 ریسرز کی شرکت۔ لاہور میں فیض فیسٹیول کی رنگینیاں، ڈھول کی ترنگ۔ فیسٹیول کے دوسرے روز مختلف ہالز میں 32 سے زائد موضوعات پر گفتگو ہوگی۔ مشاعرے کتب کی رونمائی ہوگی۔ رقص، داستان فیض سے شائقین محظوظ ہو سکیں گے۔ اردو اور پنجابی کے شاعر، سفر نامہ نگار اور معلم ڈاکٹر حسن رضوی کی 23ویں برسی۔ حسن رضوی کے شعری مجموعوں میں ہجر دی پہلی شام، کوئی آنے والا ہے، کبھی کتابوں میں پھول رکھنا بھی شامل۔ 15 فروری 2002 کو لاہور میں انتقال کر گئے۔ اور پریزاد کا کردار ادا کرنے والے اداکار احمد علی اکبر اور ماہم بطول کی مہندی کی تقریب کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ پریزاد کی قوالی نائٹ کے بعد مہندی کی تقریب نے بھی مداحوں کی توجہ حاصل کی۔ یہ تھی اب تک کی ہیڈ لائن۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے رائل نیوز۔